सात जगह बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम नहीं पढ़ना वरना इंसान काफिर हो जाता है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुरान मुक़द्दस अल्लाह की अजीम किताब है। ये बरकत वाली किताब है। इसकी आयतें मोमिनों के लिए शिफा है। इसके एक एक हर्फ में 10-10 नेकियां अल्लाह ने मुकर्रर फरमाई हैं। कुरान मुक़द्दस दुनिया और आखिरत की परेशानियों का इलाज है। कुरान मुक़द्दस में रहमतों का ख़जाना है, लेकिन इसी अजीम रहमत वाले ख़जाने से मालामाल होना है तो पहले से सच्चे दिल से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ो, फिर इस खजाने को खोलो और ज़्यादा से ज़्यादा अल्लाह की रहमतों को हासिल करो। जब कुरान मुक़द्दस जैसी अजीम किताब बगैर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के नहीं खुलती तो दूसरे जायज़ काम की बरकतें बगैर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के कैसे हासिल हो सकती हैं। हज़रत उस्मान बिन अफ़्फ़ान रज़ी अल्लाह तआला अन्हा ने रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के निस्बत सवाल किया तो आपने फरमाया, ये अल्लाह ताला का नाम है, अल्लाह ताला के बड़े नामों और इसमें इस कदर नज़दीकी है जैसे आँख की स्याही और सफ़ेदी में। जब ये आयत बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम उतरी, बादल मशरक़ की तरफ जट गए, हवाएं साकन हो गई, समंदर ठहर गया, जानवरों ने कान लगा लिए, शयातीन पर आसमान से शोले गिरे और परवरदिगार आलम ने अपनी इज़्ज़त व जलाल की कसम खाकर फरमाया कि जिस चीज़ पर मेरा यह नाम लिया जाएगा उसमें ज़रूर बरकत होगी। इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं कि जहन्नम के 19 दरोगों से जो बचना चाहे वो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़े। इसके भी 19 हरूफ हैं, हर हरूफ हर फरिश्ते से बचाव बन जाएगा। इसे इब्ने अतिया ने बयान किया है, लेकिन कुछ ऐसी जगह हैं जहाँ पर बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ना हराम जायज़ ही नहीं है। हर इंसान जहाँ चाहता है पढ़ लेता है। कुछ लोगों की ऐसी आदत बन जाती है कि वो हर काम करने से पहले एकदम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ते हैं। कुछ ऐसी भी जगह हैं जहाँ पे बिस्मिल्लाह हमें नहीं पढ़ना चाहिए। जहाँ पर बिस्मिल्लाह पढ़ना इंसान पढ़ेगा तो गुनहगार होगा। बिस्मिल्लाह का पढ़ना ऐसी जगहों पर, ऐसे मकामात पर जायज़ ही नहीं है। अब आप ये समझ लीजिए कि कौन से मकामात पर बिस्मिल्लाह पढ़ना चाहिए, किन मकामात पर बिस्मिल्लाह नहीं पढ़ना चाहिए। नाज़रीन, आपने सुना है कि हर काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़नी चाहिए, क्योंकि बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का मानी है कि अल्लाह के नाम से शुरू, जो बड़ा मेहरबान नहायत रहम वाला है। यानी हम काम को जो शुरू कर रहे हैं वो अल्लाह के नाम से शुरू कर रहे हैं ताकि अल्लाह ताला हमारे इस काम में बरकत अता फरमाए। बिस्मिल्लाह पढ़ने के फ़वाइद भी बहुत ज़्यादा हैं कि अगर इंसान किसी काम को पढ़ के करता है तो अल्लाह तबारक ताला इस काम में बरकत अता फरमाता है। और ये सुन्नत भी है। रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बहुत सारे मकामात पर हमें बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने की ताकीद फरमाई है। हज़ूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़ने का हुक्म दिया है कि अब अगर आप कोई भी नेक काम शुरू करें, इस नेक काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अगर आप पढ़ लेंगे तो आपकी सुन्नत भी अदा हो जाएगी और आपको सवाब भी मिलेगा और इसकी बरकतें भी आपको मिलेगी। और आपने किसी भी नेक काम शुरू करने से पहले बिस्मिल्लाह पढ़ लिया तो फिर इंशाअल्लाह ताला इसमें आपका नुकसान नहीं होगा। अल्लाह ताला खुद आपका हामी मददगार और नासिर बन जाएगा, क्योंकि आपने अपने इस काम को अल्लाह के नाम से शुरू किया। और हमारा काम करना, और बंदा क्या करता है जो इसके बस में होता है। बंदा तो इसबाब इख्तियार करता है। बंदा कर भी क्या सकता है, बंदे के ज़िम्मे सिर्फ इसबाब का इख्तियार करना है कि आप किसी काम को करने से पहले सबब इख्तियार करें कि हमें ये काम करना है, बाकी आप अल्लाह के सुपुर्द कर दें, अपने काम को करें। बाकी जो अब आपका काम है अल्लाह तबारक ताला के सुपुर्द कर दिया। एक मरतबा एक सहाबा आए, आकर अर्ज़ की, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, मैं परेशान हूँ, मेरे ऊँट खो गए हैं। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उनको ये बताया कि अल्लाह पर भरोसा करो और अल्लाह पर भरोसा ही असल, अल्लाह पाक काफ़ी बेहतरीन साज़गार है। तो कुछ सहाबा कलाम कहने लगे, या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमें अल्लाह की ज़ात पर भरोसा है, क्या हम अपने ऊँटों को ऐसे ही छोड़ दें? अगर हमारी किस्मत में होंगे तो हमारे ऊँट वापस आ जाएंगे और मुकद्दर में नहीं होंगे तो चले जाएंगे। हमें अल्लाह की ज़ात पर भरोसा है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि नहीं, पहले अपने ऊँटों को बांधो, फिर अल्लाह की ज़ात पर यकीन करो, फिर अल्लाह की ज़ात पर भरोसा करो। यानी हमारे ज़ुम्मे के जो काम हैं वो हमारे ऊपर करना लाजिम है। इसबाब का इनकार करने वाला जाहिल होता है। इस बाब का इंसान इनकार नहीं कर सकता।
کہ نہیں ہم تو ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائیں گے، اب اللہ کھلائے گا کیونکہ وہ رازق ہے، وہ ہمیں کھلائے گا۔ لیکن آپ اپنی محنت کیجئے، آپ اسباب اختیار کیجئے، پھر اللہ کی ذات پر چھوڑ دو۔ آپ پہلے جاؤ مزدوری پر، کام پہ جاؤ اور کاروبار کرو، پھر اللہ کی ذات پر چھوڑ دو کہ اے پروردگار عالم، اب ہمارا جو کام تھا ہم نے کر لیا، آگے تیری رضا ہے، تیری رحمت ہے، ہم امیدوار ہیں، صرف ہمارے کمانے سے رزق تھوڑی ملتا ہے، آپ نے کمایا بس کما کے لے آئے، اس کے علاوہ آپ غور کیجئے کہ دانے کو زمین سے نکالا کس نے، اس کے بعد پھر اس کو گیہوں کی شکل میں، پھر وہ آٹے کی شکل میں، پھر وہ روٹی بنتی ہے۔ ہم سمجھ رہے ہیں نا یہ ہماری محنت سے ہو رہا ہے۔ ہم نے روٹی بنائی، روٹی بنا کے وہ گوشت سالن سبزی ہمارے سامنے آئی، اس کے بعد ہم نے جیسے ہی اس کو بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے کھایا تو اب ہمارے حلق پر ایک فرشتہ بیٹھا ہوا ہے، وہ فرشتہ اب اللہ سے اجازت مانگ رہا ہے کہ حلق میں ہماری دو نالیاں ہوتی ہیں، ایک نالی ہوتی ہے جو سانس کی ہوتی ہے اور ایک جس سے رزق اندر جاتا ہے اور کھانا اندر جاتا ہے، تو یہ دونوں نالیاں بالکل برابر ہوتی ہیں، دونوں کا ایک ہی چھید ہوتا ہے، پھر وہ اندر جا کر الگ ہو جاتی ہیں۔ اب آپ یہ سوچ کر دیکھیں کہ فرشتہ یہاں پر بیٹھ کر اللہ تعالیٰ سے پوچھتا ہے ہمارے ہر لقمے پہ کہ مولا اس لقمے کو زندگی کا سبب بناؤں یا موت کا باعث بنا دوں۔ اب اللہ تعالیٰ کی اگر مرضی ہوتی ہے تو وہ لقمہ زندگی کا سبب بن جاتا ہے، اور اگر اللہ کی مرضی نہیں ہوتی تو وہ لقمہ موت بن جاتا ہے۔ یعنی اگر لقمہ بجائے خوراک والی نالی میں جانے کی اگر وہ سانس کی نالی میں چلا جائے تو پھر انسان ختم ہو جائے۔ تو آپ دیکھیں ہم نے اتنے سارے کام کیے لیکن فرشتے یہاں پر بیٹھا ہوا ہے کہ اس نوالے کو اس لقمے کو کہاں لے جانا ہے، تو یہ آپ نے اسباب اختیار کیا، یعنی اس کو اسباب اختیار کرنا کہتے ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ پہ چھوڑو تو ہم نیک کام ہم شروع کر رہے ہیں، کھانا کھا رہے ہیں تو ہمیں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی تاکید کی گئی ہے، لیکن بہت سارے لوگ ایسے ہوتے ہیں کہ کچھ حرام کام کرتے ہیں، مثلا کے طور پر اگر کوئی انسان جوا کھیل رہا ہے تو اس میں بسم اللہ الرحمن الرحیم کا پڑھنا حرام ہے۔ اللہ کے نام سے شروع، اللہ نے کب کہا تھا کہ آپ جوا کھیلو جا کر، اللہ نے کب کہا تھا کہ آپ شراب بیچو جا کر، اللہ نے کب کہا تھا کہ آپ جھوٹ فریب مکرو کرو جا کر، اللہ نے تو کہا ہی نہیں۔ ایک شخص نے بڑی عالی شان منزل بنوائی اور اس پر لکھا ھذا من فضل ربی، اور شیطان نیچے بیٹھا رو رہا تھا، تو لوگوں نے پوچھا تو کیوں رو رہا ہے، تو اس نے کہا دیکھو میں نے اس سے جھوٹ بلوایا، فراڈ کروایا، اور ہم نے اس کی بلڈنگ فراڈ کر کے بنوائی اور یہ لکھ رہا ہے ھذا من فضل ربی، یہ میرے رب کا فضل ہے۔ اللہ نے کہا کہا ہے کہ جھوٹ بول کے کمانا، اللہ نے کہا ہے کہ ڈھونگ کرنا، اللہ نے کب کہا ہے کہ فراڈ کرنا، تو مقصد صرف یہ ہے کہ شیطان تو ہر طرح سے انسان کو بہکاتا ہے، تو اس لیے حرام کاموں سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھنا چاہیے۔ ہمیں ہر نیک کام شروع کرنے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی چاہیے۔ ہمیں احتیاط رکھنا چاہیے کہ جب ہم باتھ روم کے اندر داخل ہو چکے ہوں، نہانے سے قبل بسم اللہ نہ پڑھیں، باتھ روم میں جانے سے پہلے بسم اللہ الرحمن الرحیم نہ پڑھیں، اور باتھ روم کے نکلنے کے بعد جب کپڑے پہنیں تو پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھیں۔ اور کوئی انسان کاروبار کرتا ہے، اب اس نے جھوٹ بولا اور پھر اس کے بعد پیسے لیتے وقت بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھا، تو ایسی جگہوں پر جہاں پہ حرام کام کوئی بندہ کرتا ہے تو وہاں پہ بسم اللہ الرحمن الرحیم نہیں پڑھنی چاہیے، کیونکہ اللہ تبارک تعالیٰ نے آپ کو دنیا میں چھوٹ دے رکھی ہے کہ جیسا کرو گے ویسا بھرو گے۔ اللہ سب کو دیکھ رہا ہے کہ کون کیا، تو جو کچھ کر رہا ہے صحیح ہے یا غلط، اس کے بعد پھر لوگ کہتے ہیں یہ تو اللہ کی مرضی ہے، لیکن یاد رکھنا یہ اللہ کی مرضی نہیں، اللہ کی اجازت ہے۔ اللہ نے آپ کو اجازت دے دی ہے، بس اللہ نے چھوٹ دے دی ہے کہ کر لو دنیا میں جیسا کرنا ہو۔ اللہ ظالم کو ڈھیل دیتا ہے لیکن جب پکڑتا ہے تو چھوڑتا نہیں، اللہ کی پکڑ بہت سخت ہے۔ دنیا میں اللہ دیکھ رہا ہے، یہ مرضی نہیں ہے اللہ کی کہ آپ گناہ کرو، لیکن اللہ نے بس اجازت دے دی ہے آپ کر لو، دیکھیں کتنا کرو گے۔ ایک دن آئے گا ہمارے پاس آؤ گے، تب ہم فیصلہ کریں گے، مالک یوم الدین، انصاف کے دن کا حکم تو اللہ کی ربوبیت سمجھے، اور ہمیں یہ سمجھنا چاہیے کون سے کام ہمیں کب کرنے چاہیے کب نہیں کرنے چاہیے۔ جو سنت رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر ہم عمل کریں تو اللہ تعالیٰ ہمیں کامیاب کر دے گا، دنیا میں بھی اور آخرت میں بھی انشاءاللہ تعالیٰ۔ اللہ پاک ہمیں بہتر عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے اور ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ ناظرین، کامنٹ باکس میں اللہ تعالیٰ کے 99 ناموں میں سے ایک نام ضرور ٹائپ کیجئے گا۔ ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں،
اللہ حافظ.